Assalamualaikum dear students, welcome to all of you. In this video we will learn about poem The Peace. The poet Dr. Hartmann is a German lady poet born in 1959. यानी ये जो पीस की पोइम है ये किसने लिखी है? ये डॉक्टर हार्टमैन एक पोइटस है, इसने लिखी है जो कि 1959 में पैदा हुई और शी इज़ नोन फॉर हर इंस्पायरिंग बुक्स, यानी कि वो अपनी मुतासर कर देने वाली किताबों की वजह से जानी चाहती है और आर्टिकल्स की वजह से टू इम्प्रूव द लाइव्स ऑफ द ह्यूमंस जो कि उन्होंने लिखे हैं इंसानी ज़िंदगी को बेहतर बनाने के लिए। ठीक है, यानी कि जैसे ये एक पीस की पोइम है, इसमें भी वो हमें इस चीज़ में एम्फसाइज़ करें कि हम अपने ज़िंदगियों में अमन किस तरह ला सकते हैं। तो ये पोइट्स जो है ये बहुत ज़्यादा नेचर ही की चीज़ों को लेती हैं अपनी पोइट्री के अंदर। ठीक है, जैसे यहाँ पे इन्होंने विंड को लिया है। ठीक है, तो अब हम जाते हैं पोइम की तरफ। पोइम का इंट्रोडक्शन है द पोइम इज़ अबाउट द विंड। ठीक है, यानी ये पोइम जो है ये एक विंड के मुतालिक है। फर्स्ट पैराग्राफ में फर्स्ट स्टैंजा के अंदर द एंगर ऑफ द विंड काजेस डिस्ट्रक्शन टू व्हाट मैन हैज़ मेड फॉर हिज कंफर्टेबल लाइफ। अपनी आरामदेह ज़िंदगी गुजारने के लिए इंसान ने जो कुछ भी बनाया था ज़मीन में, ठीक है, तो हवा अपने गुस्से के अंदर जाकर उनको तबाह कर देती है। आफ्टर सम टाइम देयर इज स्टिलनेस, और उसके कुछ देर के बाद खामोशी तारी हो जाती है। ऑल अराउंड विद ब्राइट एंड ब्लू स्काई, हर तरफ रोशन चमकता हुआ नीला आसमान छा जाता है। एंड सम जेंटल विस्पर्स इन द एयर, और उस सकूत के आलम में, उस खामोशी के आलम में हवा की नरम नरम सरगोशियाँ हमें सुनाई दे रही होती हैं। तो बेसिकली यहाँ पे ये एक इंट्रोडक्शन है। पोइम स्टार्ट करने से पहले मैं देना चाह रही थी कि ये पोइम में पीस का लेसन जो है उसने हमें एक विंड के ज़रिए दिया है, यानी हवा के ज़रिए दिया है कि हवा जब डिस्ट्रक्टिव मूड में होती है तो किस तरह इंसान की चीज़ों को तबाह करती है, और जब वो काम और साइलेंट हो जाती है तो फिर वो किस तरह जो है विस्पर्स उसकी सुनाई देती हैं, वो किस तरह हमारे लिए खुशी का बायस बन सकती है। नेक्स्ट अब हम थीम की तरफ चलते हैं कि क्या मरकज़ी ख़याल है, क्या चीज़ है जिसके ऊपर पोइम को लिखा गया। ठीक है, तो डॉक्टर हार्ट्मैन पोइम्स पीस टीच अस द वे टू अटेन पीस, हम किस तरह अमन को हासिल कर सकते हैं अपनी ज़िंदगी के अंदर। शी एक्सप्लेन्स दैट विंड व्हेन इज़ एनर्जेटिक, कि जब हवा एनर्जेटिक होती है, जोश में होती है, इट रोड्स, वो चिंगाड़ती है, एंड स्मैशेस, तोड़ती है, एंड डिस्ट्रक्ट्स, और तबाह करती है, एवरीथिंग ऑन इट्स वे, जो कुछ उसके रास्ते में आता है। जैसे हमें भी जब गुस्सा आता है तो जो कुछ हमारे पास होता है हम तोड़ देते हैं, तो सेम इन द वे विंड भी ऐसा ही करती है। बट द सेम विंड व्हेन कम्स विद द सॉफ्ट नेचर, जब वो नरम लहजे में होती है, इट अवेक्स द इटर्नल सेटिस्फेक्शन इन द मैन, कि इंसान के अंदर ना ख़त्म होने वाला इत्मीनान पैदा कर देती है। सिमिलरली एवरीथिंग एज गुड एंड बैड एस्पेक्ट्स, कहते हैं जिस तरह हवा के दो रुख हैं, एक रुख में वो गुस्सा कर रही थी तो तमाम चीज़ों को तबाह कर रही थी, और दूसरे रुख में जब वो अमन में आई तो उसने उसी इंसान को इत्मीनान दे दिया। देखिए जब हमें गर्मी लग रही होती है तो, या जब हमारा सांस नहीं आ रहा होता तो ऑक्सीजन मिलना कितना ज़रूरी हो जाता है, हवा मिलनी कितनी ज़रूरी हो जाती है, तो हवा हमें सुकून दे रही होती है। सेम इन द वे हर चीज़ के दो पहलू है, एक अच्छा पहलू और एक बुरा पहलू है। अब अगर हमने अमन हासिल करना है, एंड टू अटेन पीस वन नीड्स टू फोकस ऑन ओनली गुड एस्पेक्ट्स ऑफ लाइफ, तो इंसान को ज़िंदगी के अच्छे पहलुओं पर गौर करना चाहिए। अगर वो रियलिटी में अमन चाहता है अपनी ज़िंदगी में, तो हर ज़िंदगी में अच्छे पहलू भी होते हैं, बुरे पहलू भी होते हैं, अच्छी यादें भी होती हैं, बुरी यादें भी होती हैं। अब ये हम पे डिपेंड करता है कि हम किस चीज़ को ज़्यादा फोकस कर रहे हैं, अच्छाई को फोकस कर रहे हैं या बुराई को फोकस कर रहे हैं। ठीक है, अब हम आ जाते हैं स्टेंजा नंबर 1 की तरफ। तो पहला स्टेंजा, इस पोइम के सिर्फ 2 ही स्टेंजास हैं। पहले स्टेंजा में है कि द विंड इज़ नाउ, यानी हवा है अब, अ रोरिंग, एक चिंगाड़ती हुई, स्मैशिंग, तोड़ती हुई, मॉन्स्टर ऑफ डिस्ट्रक्शन, तबाही का देव है। ठीक है, देव जिसके अंदर बहुत ताकत होती है। रैकिंग ऑल मैंस वर्क, हर इंसान के काम को तबाह कर देती है। फ्रॉम द वैलीज, वादियों के अंदर, फ्रॉम द वेल्स, एंड सेंड्स दैम स्पिनिंग, और जो तबाह किया हुआ काम है वो घुमा देती है, उड़ा देती है। ब्रोकन टूटा हुआ उड़ रहा है, यानी कि क्या है, यहाँ पे हवा का वही एंगर मूड जो है वो दिखाया गया कि किस तरह वो चिंगाड़ती तोड़ती हुई आ रही है, और इंसान ने जो चीज़ें अपनी आरामदेह ज़िंदगी के लिए बनाई थी उनको तबाह कर दिया। ठीक है, और जो है उनको उड़ा फुड़ा दिया। ठीक है, तो इस स्टेंजा के अंदर, अब जैसे कि मैंने आपको थीम के अंदर भी गाइड किया है, उसके पहले मैंने आपको इंट्रोडक्शन में भी गाइड किया है कि वो हमें ज़िंदगी का डार्क पहलू बता रही है, यानी जो है
منفی اثرات دکھا رہی ہے. اب اسی کی ایکسپلینیشن میں چلتے ہیں ہم لوگ. تو اس پوئم کے اندر جو کچھ میں نے آپ کو بتایا اسی کی ایکسپلینیشن لکھی ہوئی ہے. بیسیکلی آپ کو پتہ ہے کہ 10th کلاس میں ایکسپلینیشن وغیرہ نہیں آتی ہے, ٹھیک ہے, لیکن ہم نے پھر بھی ایکسپلینیشن لکھی تاکہ آپ کے اندر ایٹ لیسٹ سینس ہو. اور جیسا کہ آپ کو پتہ ہے کہ پیپر کے اندر ایک اسٹینزا کے اندر سے کمپریہنشن آتی ہے, یعنی کوئی کوشچنس دیا ہوتا ہے اور اس کا آپ کو میننگ دینے ہوتے ہیں, تو وہ آپ لوگوں کو تبھی آئیں گے جب آپ لوگوں کو یہ چیزیں سمجھ آ جائیں گی کہ پوئم کس مقصد کے لیے لکھی گئی, اور پوئم میں جو پوئٹس تھی یا پوئٹ تھا وہ ہمیں کیا سمجھانا چاہ رہا ہے, ٹھیک ہے. یعنی ایک ہوتے ہیں انر میننگس اور ایک ہوتے ہیں سرفیس میننگس. تو سرفیس میننگس تو ہم نے پڑھ لیا ہے, لیکن اس کی انر میننگس, اس کا ایم کیا تھا, وہ ہم پڑھنے جا رہے ہیں, ٹھیک ہے. تو دس پوئم ہیز اونلی 2 اسٹینزاز ان اٹ. اس کے اندر 2 جو ہے اسٹینزاز ہیں. فرسٹ اسٹینزا ڈسکرائب ڈسٹرکشن, تباہی بتاتا ہے, کازڈ بائی دا فیوری آف دا ونڈ, جو ہوا کے غصے کی وجہ سے ہے, ٹو دا بلڈنگس, کراپس, ٹریز, یعنی ہر چیزوں کو وہ تباہ کر رہی ہے. دا پوئٹ ہیز کمپیئرڈ دا ونڈ ٹو دا مونسٹر, پوئٹ نے کمپیئر کیا ہے ہوا کو دیو کے ساتھ. جیسے دیو میں بہت طاقت ہوتی ہے, تو جب وہ طاقت میں آتا ہے تو وہ اس کے راستے میں جو بھی چیز اس کو روکنے کی کوشش کرتی ہے وہ اس کو تباہ کر دیتا ہے, ٹھیک ہے. تو اسی طرح سے اس پہلے اسٹینزا کو ہم پہلے بھی اچھے والا ایکسپلین کر چکے ہیں. ادھر میں ایک جو ہے اس کا اضافہ کرنا چاہ رہی تھی کوٹیشن کا, کہ پیس تبھی قائم ہوگا جب انسان ہر جو چیز ہے, یعنی کہ جو پاور ہے, اس کو ہم لو سے ریپلیس کر دیں. آپ دوسرے اسٹینزا کی طرف جاتے ہیں, بٹ آل دیٹ از ناٹ ان اٹس کور, ٹھیک ہے, لیکن حقیقت میں یہ نہیں ہے, یعنی مرکز میں یہ نہیں ہے. یعنی ظاہر تو ہمیں یہ نظر آ رہا ہے کہ ہوا غصہ کرتی ہے, چنگاڑتی ہے, چیزوں کو پھیلا دیتی ہے, لیکن حقیقت اس کی ایسے نہیں ہے. اٹس سینٹر از ان ٹروتھ, اس کی حقیقت اس کے اندر موجود ہے. دیٹ از اٹرنل اسٹیلنس, یعنی نہ ختم ہونے والا سکوت, ابدی سکوت. برائٹ بلو اسکائز, اور چمکتا ہوا روشن آسمان. اینڈ آر یو ہیئر اینڈ جینٹل وسپرس, اور جو کچھ آپ سنتے ہیں وہ نرم نرم سرگوشیاں ہیں, فار اوے, دور سے آتی ہوئی ہمیں دکھائی دیتی ہیں, اور بالکل ان امپورٹنٹ ہیں, یعنی بے معنی ہیں, ٹھیک ہے. یعنی ہمیں جب اللہ تعالیٰ کی جب ہمیں کوئی چیز دیتا ہے تو ہم اس کو آن نہیں کر رہے ہوتے, ہم اس کی شکر گزاری نہیں کر رہے ہوتے, ہمیں لگتا ہے ہوا بے معنی ہے, لیکن جب یہ نہیں ہوگی تو تب ہمیں پتہ چلے گا کہ یہ کتنی امپورٹنٹ تھی, ٹھیک ہے. اس کے وسپرز, اس کی سرگوشیاں ہمیں بے معنی لگ رہی ہیں, ٹھیک ہے. دا سیکنڈ اسٹینزا, دا پوئٹ ڈسکرائبس کنسٹرکٹیو اسپیکٹس آف دا ونڈ, یعنی زمین جو ہوا ہے اس کا مثبت پہلو بتا رہی ہے, اس کا کنسٹرکٹیو تعمیراتی پہلو بتا رہی ہے. پہلے میں وہ ڈسٹرکٹیو تھی, اب وہ کنسٹرکٹیو ہو گئی. دا ونڈ از اسینشیل ٹو لائف آف آل ہیومنس, ونڈ جو ہے تمام انسانوں کے لیے بہت زیادہ ضروری ہے, اینیملس کے لیے, پلانٹس کے لیے. اٹ میں بی ڈسٹرکٹیو فار سم ٹائمس, وہ بعض اوقات جو ہے وہ تباہ کن ہو سکتے ہیں, بٹ اٹس ریئل فنکشن از اٹرنل, لیکن اس کے اصل جو مقصد ہے وہ نہ ختم ہونے والا سکوت ہے. دیٹ گیوز برتھ ٹو برائٹ اینڈ بلو اسکائی, یعنی زمین آسمان میں جو کچھ بھی ہے وہ سب اس ہوا کی وجہ سے ہے. تو ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ اس کا اٹرنل اسٹلنس جو ہے یہی برائٹ اینڈ بلو اسکائی کی وجہ ہے. دین دیر از اونلی دا جینٹل بریز, اور یہ جو نرم نرم ہوائیں ہیں, ود اٹس سلو وسپرس دیٹ کازز نو ڈیمیج ٹو لائف آن دا ارتھ, اور جو زمین پر جتنی بھی زندگی ہیں ان کے لیے کسی قسم کا کوئی جو ہے خطرہ نہیں بنتی یا اس کو کوئی نقصان نہیں بتاتی. وین دا پاور آف دا لو اوور کمز دا پاور آف جو ہے, مطلب جب لو پاور ہوگی, لو کی جو پاور ہے وہ اوور کم کر لے گی, یعنی غالب آ جائے گی, ٹھیک ہے. یعنی محبت کی جو طاقت ہے وہ جب ڈیسیگنیشن کی طاقت پہ کور آ جائے گی, اوور کم کر لے گی, تو تب جو ہے ہمیں حقیقتاً سکوت حاصل ہوگا, امن حاصل ہوگا. امید ہے کہ آپ کو اچھے سے لیسن سمجھ آ گیا ہوگا. تھینک یو ویری مچ. اللہ حافظ.